24 फरवरी 2022 रात के अंधेरों में जब दुनिया अपनी नींद में बेखबर थी, एक फैसला हुआ, एक ऐसा मिलिट्री ऑर्डर जो तारीख का रुख बदलने वाला था। व्लादिमीर पुतिन ने अपने जनरल को सिर्फ इतना कहा, इट्स जस्ट अ 3-day ऑपरेशन। लेकिन आज 1000 से ज्यादा दिन गुजर चुके हैं और ये जंग अब तक खत्म नहीं हो सकी। ये सिर्फ टैंकों और मिसाइलों की लड़ाई नहीं है, ये है एक ग्लोबल पॉलिटिकल चेस गेम जहां हर मूव पर लाखों जिंदगियां दांव पर रही हैं। एक मुमताज अंदाजे के मुताबिक, यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त सिविलियंस की डेथ 40,000 से तजावुज कर चुकी है और मिलिट्री लॉसेस 3 लाख से तजावुज कर चुके हैं। तकरीबन 9.3 मिलियन लोग अपने घरों से बेघर हो चुके हैं। इस जंग की डेली कॉस्ट $2 बिलियन से तजावुज कर रही है। लेकिन ये कहानी सिर्फ अदादो शुमार की कहानी नहीं है, ये एक ऐसी हकीकत है जिसे मेन स्ट्रीम मीडिया ने आपसे छुपा लिया। This is not just a war, it's a global game of power, propaganda and survival. And now you are about to see what really lies beneath the headlines. ये 24 फरवरी 2022 की बात है। यूक्रेन का दारुल हुकूमत कीव, जो कि यूरोप के दिल में बसा हुआ शहर है, एक ऐसा शहर जो कभी केवल रूस की सल्तनत का मरकज था, जो सदियों से तहरीक का गिरवारा रहा है, आज नींद में था और ठीक सुबह 4 बजे उसकी खामोशी चीख में बदल गई। जमीन कांपी, सायरन गूंजे और हवा में बारूद की बू फैल गई। लेकिन यह हमला अचानक नहीं था, यह सिर्फ एक जंग नहीं थी, बल्कि ये एक मुकम्मल जियोपॉलिटिकल चेस बोर्ड था जिसका हर मोहरा गुमनाम और हर चाल खून में लिपटी हुई थी। 1988 एडी में कीव वो मुकाम था जहां रूसी सल्तनत का आगाज हुआ था। यहां से ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी को जन्म मिला था। इस तरीके को अपना जवाब बनाकर पुतिन ने यूक्रेन पर हमला कर दिया और यहां से उसका मास्टर प्लान शुरू होता है। चूंकि केवल रूस, रशिया और रशिया के लोग और उसके हुक्मरान उसको अपनी विरासत समझते थे, तो इसको जवाब बनाकर यूक्रेन पर कब्जा करने का मास्टर प्लान तैयार किया गया और ये प्लान तैयार किया था व्लादिमीर पुतिन ने। पुतिन के मुताबिक यूक्रेन एक मुल्क नहीं बल्कि रशिया की विरासत है, वो विरासत जो उससे खो चुकी थी। 1991 का वो दिन जब सोवियत यूनियन का एक हाथ टूटा, तकरीबन 15 रियासतें अलग अलग हो गई, मगर सबसे बड़ा झटका उस वक्त लगा जब यूक्रेन ने आजाद होने का ऐलान किया। उसने अपनी आजादी का ऐलान कर दिया और वो आजादी जिसे पुतिन अपनी ताकत की मौत समझता था। उस वक्त उसने ठान लिया कि ये खेल अब खत्म नहीं हुआ, बल्कि अभी तो गेम स्टार्ट हुई है, ये सिर्फ आगाज है। 2004 में जब यूक्रेन में इलेक्शन हो रहे थे, उस वक्त विक्टर यानुकोविच, जिसे रशिया का इत्तेहादी समझा जाता था, इंतखाब जीतने ही वाला था। लेकिन कीव की सड़कों पर आवाम का तूफान उमड़ आया। ये था ऑरेंज रेवोल्यूशन और यूक्रेन इसके लिए बिल्कुल तैयार था। यूक्रेन के लोगों ने सड़कों पे एहतजाज शुरू कर दिया कि हम मॉस्को के गुलाम नहीं हैं। इलेक्शन दोबारा हुआ और यानुकोविच इस दफा हार गया। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं हुई। 2010 में वो वापस सदर बनकर आया और आते ही 2013 में उसने यूरोपीय यूनियन के साथ मुआहदा रद्द कर दिया, सिर्फ और सिर्फ रूस को खुश करने के लिए। और इसके बाद दोबारा एक तूफान उमड़ आया, लोग फिर सड़कों पे थे। इसका नाम था यूरोमेडन।
یعنی یوکرین کے لوگ سڑکوں پر جمع تھے اور وہ کہہ رہے تھے ہمیں روس نہیں یورپ چاہیے. پرامن احتجاج، پھر آنسو گیس کی شیلنگ، اور جب گولیاں چلی تو ایک انقلاب جنم لے چکا تھا. 2014 میں شدید عوامی دباؤ کے بعد یانوکوچ یوکرین سے فرار کر گیا. یہی لمحہ تھا کہ جب پیوٹن کے تمام ماسٹر پلانز فیل ہوتے نظر آ رہے تھے تو اس نے فیصلہ کر لیا کہ اب صرف سیاست نہیں، اب جنگ ہوگی. تو دوستو، یہاں سے آغاز ہوتا ہے ایک نئے موو کا، ایک نئے ماسٹر پلان کا. The war without uniforms. مارچ 2014 دنیا کی توجہ افغانستان، امریکہ، ان کی سیاست میں گم تھی، اور اسی وقت روس نے ایک ایسی چال چلی جو نہ UN کے قانون میں لکھی تھی، نہ جنگ کے روایتی اصولوں میں. 27 فروری 2014 صبح کا وقت، صبح کی پہلی روشنی میں اچانک سبز وردی والے فوجی کرائمیا میں ظاہر ہونا شروع ہوئے، بغیر پرچم، بغیر نشان، بغیر درجے کے. کوئی نہیں جانتا تھا یہ کون ہے، لیکن ان کے ہاتھوں میں تھا جدید ترین روسی اسلحہ اور ان کے پیچھے تھا پوٹن کا خاموش حکم. انہیں کہا گیا لٹل گرین مین. یہ رشین اسپیشل فورسز تھی، مگر روس نے کہا یہ تو ہمارے ہے ہی نہیں، ہم تو انہیں جانتے نہیں. انہوں نے سمفر کے ایئرپورٹ پر قبضہ کر لیا، پارلیمنٹ کو گھیر لیا، ٹی وی اسٹیشن، ٹیلی کام سینٹرز، تمام چیزیں بند کر دی گئیں. کرائمیا کا انفارمیشن سسٹم 48 آورز میں مکمل طور پہ بند ہو چکا تھا. اسٹیج ریفرینڈم کروایا گیا. اب جب کرائمیا کو پوری طرح گھیرا جا چکا تھا تو 16 مارچ 2014 میں ایک ریفرینڈم کروایا گیا، جلد بازی میں اور گن پوائنٹ پہ. اور اس ریفرینڈم میں صرف 2 آپشنز تھے، ایک رشیا میں شامل ہونا اور دوسرا پرو رشیا آئین بحال کرنا. یعنی صرف 2 آپشن تھے، یا تو رشیا کے اندر شامل ہونا یا رشیا کا دوست بننا. ریفرینڈم کے نتائج اتنے حیران کن تھے کہ رشیا کا پروپیگنڈا مکمل کامیاب دکھائی دے رہا تھا. Referendum results 97% for Russia. 97% لوگوں نے رشیا کے حق میں ووٹ دیا. اور میڈیا پہ کیا بیانیہ چل رہا تھا کہ رشیا ہماری ماں ہے، ہم واپس گھر آ گئے. لیکن زمین پر کچھ اور ہی چل رہا تھا. کرائمیا میں ٹینکوں کی آوازیں، شہر بھر میں ماسک فولیجرز، اور یوکرینین میڈیا مکمل طور پہ خاموش تھا. انٹرنیشنل میڈیا کے آنے پر پابندی تھی اور کوئی بھی انڈیپینڈنٹلی اس ریفرینڈم کو کور کرنے سے مکمل طور پہ قاصر تھا. یہ ریفرینڈم تو تھا مگر بندوق کی نوک پر اور رشیا کے پروپیگنڈا پر. تو ایسے دوستو، کرائمیا پر ایک ٹیکنیکلی اور ایک ہائیبریڈ وارفیئر کے ذریعے رشیا نے یوکرین کا کرائمیا مکمل طور پہ اپنے قبضے میں لے لیا.